उम्र अय्यार कोई दिलचस्पी दुनिया की कहानी सुनाऊंगा, कोई गाफ की। सबसे बड़ी फिल्म, तहलका मचा देने वाली कहानी, You really don't know who you are. सबसे ज्यादा बिजनेस, लेकिन हम तुम्हें प्रोटेक्ट कर सकते हैं। जादू, साइंस और पूरी सरारियत का हसीन इम्तजाज। एक ताकतवर फ्रेम को हासिल करना चाहता है। नॉर्थ अमेरिका के सिनेमाओं में रिलीज हो चुकी है। इस इलाके में लक्का की हुकूमत चलेगी। आज ही अपने करीबी थिएटर्स जाएं, चेक करें। तुम्हें वाकई मुझ पे इतना भरोसा है? दुनिया भर में कहानियों में सबसे ज्यादा पढ़ा जाने वाला ये किरदार पहली मर्तबा आपके सामने। मान लोगे तो जान लोगे। उम्र अय्यार देखना मत भूलिएगा। दुश्मन से कह दो हम आ रहे हैं। और देखने का मौका मत गंवाइएगा। तैयारों तैयार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं DTVNN और मैं हूं आपके साथ रुमैसा कुरैशी। नजर डालते हैं आज की ताज़ा तरीन हेडलाइंस की जानिब। राहुल गांधी ने हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजा, मोदी दम बखुद। इमरान खान एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी के बगैर बाहर नहीं आ सकेंगे, तज्जियाकार। फवाद चौधरी पुलिस देखकर ऐसे भागे जैसे हथनी भाग रही हो, शेर अफजल मरवत। भारतीय लोक सभा ऐवान ज़री पार्लियामेंट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के तौर पर अपनी अवलीन तकरीर में कांग्रेसी रहनुमा राहुल गांधी ने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी और उसके इंतहा पसंद हिंदू वज़रा की मौजूदगी में इस्लाम की अमन पसंदी और तशद्दुद से नफ़रत का जिक्र करते हुए कुरानी तालीमात का हवाला दिया तो हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसमें मुबारक लेते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजा। मोदी और उसके रुफ़का दम बखुद होकर उस मंज़र को देखते ही रह गए। 2 घंटे की तकरीर में बार बार मोदी को हदफ बनाया और याद दिलाया कि वो नफ़रत और तशद्दुद का सहारा लेकर सियासत कर रहा है। राहुल गांधी ने लोकसभा में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के तौर पर मोदी और उसके साथियों को मुखातिब होकर कहा कि आप तो हिंदू ही नहीं। राहुल गांधी ने लॉर्ड शिवाजी की तस्वीर बार बार लहराई और कहा कि इसमें कहीं तशद्दुद और नफ़रत का पर्चा नहीं है। उन्होंने इस्लामी तालीमात पर मबनी पोस्टर भी लहराया, गुरु नानक की तस्वीर भी दिखाई जिसमें वो हाथ के इशारे से रुकने के लिए कह रहे हैं। सीनियर सहाफ़ी व तज्ज़ियाकार सुहेल वड़ाइश ने कहा है कि इमरान खान एस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी के बगैर बाहर नहीं आ सकेंगे। अदलिया का पावर कोऑर्डिनेटर्स से टकराव मुल्क और अदलिया के लिए मुफीद नहीं होगा। असद कैसर, उमर अयूब और बैरिस्टर गोहर खान की आपस में बहुत अंडरस्टैंडिंग है। तीनों रहनुमा इमरान खान के वफादार हैं और इंतहा पसंदी की तरफ भी नहीं जाना चाहते। ये लोग कोई फ़ैसला खुद नहीं करते बल्कि हर काम की इमरान खान से इजाज़त लेते हैं। दूसरी तरफ पार्टी में ऐसे लोग मुस्तरिब और बेचैन हैं जो असम्बलियों से बाहर हैं या जेलों में रहे हैं। ये लोग समझते हैं कि असम्बली में जाकर बैठ जाने वाले लोग कॉम्प्रोमाइज़्ड हो जाएंगे। पार्टी इख्तिलाफात में फ़ैसला कुन हैसियत इमरान खान को हासिल है। इमरान खान पार्टी में किसी को ज़ीरो कर दें तो कोई सिस्टम भी उसे हीरो नहीं बना सकेगा। सुहेल वड़ाइश का कहना था कि PTI को अब जोश से ज़्यादा होश की सख्त ज़रूरत है। महमूद खान अचकज़ई PTI के लिए बड़ा रिलीफ साबित हो सकते हैं। इमरान खान अगर महमूद खान अचकज़ई पर एतमाद करें तो शायद जल्द रास्ता निकल सकता है। इमरान खान इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी के बगैर बाहर नहीं आ सकेंगे। अदलिया का पावर कॉरिडोर से टकराव मुल्क और अदलिया के लिए मुफीद नहीं होगा। हैदर शराजी ने कहा कि मेरी खबर के मुताबिक पार्टी छोड़ जाने वाले रहनुमाओं की वापसी से मुताल्लिक कमेटी बनाई गई है। बैरिस्टर गोहर खान उसकी तरदीद करते हैं और उनका हक है। PTI कोर कमेटी के इजलास में 3 करारदादें पास की गईं। उनमें एक करारदाद उमर अयूब के इस्तीफे से मुताल्लिक है। एक करारदाद पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी को पार्टी से निकालने के हवाले से भी थी। तीसरी करारदाद बहुत अहम थी जिसमें PTI छोड़कर जाने वाले लोगों की पार्टी पर तनकीद का सख्त जवाब दिया गया। PTI की कमेटी मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात करेंगे। मौलाना फजलुर रहमान से मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक मुशावरत होगी। मेरी खबर के मुताबिक पार्टी छोड़ जाने वाले रहनुमाओं की वापसी से मुताल्लिक कमेटी बनाई गई है। बैरिस्टर गोहर खान उसकी तरदीद करते हैं तो उनका ये हक है। बानी PTI का फैसला है कि उनकी और
اور دیگر سینئر قیادت کی رہائی تک کسی کو واپس پارٹی میں نہ لایا جائے۔ عمران خان نے شیریں مزاری، ملائکہ بخاری اور مسرت چیمہ کے لیے سافٹ کارنر کا بھی اظہار کیا ہے۔ شاہ زیب خانزادہ نے تجزیہ پیش کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف میں ہر گزرتے دن کے ساتھ اختلافات کی خبریں مزید زور پکڑتی جا رہی ہیں۔ پارٹی کے اندر سے موجودہ قیادت کی حکمت عملی پر اعتراضات اٹھ رہے ہیں۔ پارٹی میں گروپ بندی کے خدشات گہرے ہو رہے ہیں، بلکہ اب ان کا میڈیا پر اظہار بھی ہو رہا ہے۔ یہ سب اس وقت ہو رہا ہے جب عمران خان اور بشرا بی بی سمیت متعدد رہنما جیل میں ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف میں ہر گزرتے دن کے ساتھ اختلافات کی خبریں مزید زور پکڑتی جا رہی ہیں۔ پارٹی کے اندر سے موجودہ قیادت کی حکمت عملی پر اعتراضات بھی اٹھائے جا رہے ہیں۔ پارٹی میں گروپ بندی کے خدشات گہرے ہو رہے ہیں، بلکہ اب ان کا میڈیا پر اظہار بھی ہو رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ سب اس وقت ہو رہا ہے جب عمران خان اور بشرا بی بی سمیت متعدد رہنما جیل میں ہیں۔ عمر ایوب کے استعفے کے بعد پی ٹی آئی کے خیبر پختونخوا سے رکن قومی اسمبلی اور کور کمیٹی کے رکن جنید اکبر نے کور کمیٹی سے استعفیٰ دیتے ہوئے اپنی پوسٹ میں کہا کہ پی ٹی آئی میرا گھر ہے، نہ میں کسی گروپ کا حصہ ہوں اور نہ ہی بنوں گا۔ عمران خان میری جان بھی قربان، لیکن پی ٹی آئی کے کارکنان کو خبردار کرنا چاہتا ہوں کہ مخصوص لوگ بانی سے ملنے اڈیالہ جیل جاتے ہیں مگر ہمیں ملنے نہیں دیتے۔ ان کے مطابق ہمیں صرف یہی بتایا جاتا ہے کہ موجودہ پارٹی پالیسی عمران خان کی ہے۔ بدقسمتی یہی ہے کہ سارے فیصلوں کے بینیفیشری یہی لوگ ہیں، ان کے خاندان اور دوست ہیں۔ ان میں اکثریت ان لوگوں کی ہے جنہوں نے 9 مئی کے بعد غبارے تک نہیں اڑائے۔ شاہ زیب خانزادہ کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کے سابقہ اراکین بھی موجودہ قیادت پر تنقید کرتے نظر آ رہے ہیں، جبکہ یہ رہنما پارٹی میں واپسی چاہتے ہیں۔ اس حوالے سے ذرائع کی خبر کے مطابق عمران خان کی ہدایت پر ایک 7 رکنی کمیٹی قائم کی گئی ہے جو پارٹی میں سابقہ رہنماؤں کی واپسی کا فیصلہ کرے گی۔ ذرائع کے مطابق پارٹی قیادت کی رہائی تک کسی بھی سابق رہنما کی پارٹی میں واپسی کو روک دیا گیا ہے۔ شاہ زیب خانزادہ نے تجزیے میں مزید کہا کہ سپریم کورٹ میں مخصوص نشستوں کے کیس کی اہم سماعت ہوئی۔ ایک دفعہ پھر ججز اور وکلا کے درمیان دلچسپ مکالمے بھی ہوئے۔ الیکشن کمیشن کے وکیل نے اپنے دلائل مکمل کر لیے، جس کے بعد نون لیگ کے وکیل نے مخصوص نشستوں پر کامیاب قرار دیے گئے وکیل کے دلائل اپنا لیے۔ دوران سماعت جے یو آئی کی سیاسی پوزیشن کے حوالے سے اس وقت دلچسپ صورتحال اور تضاد سامنے آیا جب ان کے وکیل کامران مرتضیٰ نے بھی حیران کن طور پر الیکشن کمیشن کے وکیل کے دلائل اپنا لیے، جس پر ججز نے بھی حیرت کا اظہار کیا۔ شاہ زیب خانزادہ کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ میں الیکشن کمیشن کے ایک اہم قانونی تضاد پر بھی بحث ہوئی۔ فاٹا کے خیبر پختونخوا میں انضمام کے بعد جولائی 2019 میں انزلہ میں صوبائی اسمبلی کی نشستوں کے لیے انتخابات ہوئے، جن میں 7 آزاد اراکین بھی منتخب ہوئے۔ ان میں سے 3 آزاد اراکین نے حیران کن طور پر بلوچستان عوامی پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی، جس کے خیبر پختونخوا اسمبلی میں کوئی نشست ہی نہیں تھی اور اس سے کوئی الیکشن بھی نہیں لڑا تھا۔ اس کے ساتھ ہی پارٹی نے مخصوص نشستوں کے لیے ترجیحی لسٹ بھی جمع نہیں کرائی تھی، لیکن اس کے باوجود ان 3 آزاد اراکین کی شمولیت کی وجہ سے بلوچستان عوامی پارٹی کو خیبر پختونخوا اسمبلی میں خواتین کی ایک مخصوص نشست دے دی گئی۔ دوران سماعت جب جج عائشہ ملک نے یہ نکتہ اٹھایا تو الیکشن کمیشن کے وکیل نے اپنے اس فیصلے کو ہی غلط قرار دے دیا۔ شاہ زیب خانزادہ نے تجزیے میں مزید کہا کہ ٹیرین وائٹ کیس عمران خان کے سیاسی کیریئر پر اثر انداز ہو نہ ہو، اس کیس میں ان کی نااہلی ہو یا نہ ہو، مگر یہ کیس حکومت، عدلیہ اور اداروں کو آمنے سامنے لانے اور ایک سٹنگ جج کی جانب سے اپنے ہی چیف جسٹس کو چارج شیٹ کرنے کی ایک اور وجہ ضرور بن سکتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی کے رہنما شیر افضل مروت کا کہنا ہے کہ فواد چودھری اس روز پولیس کو دیکھ کر ایسے بھاگ رہے تھے جیسے ہتھنی بھاگ رہی ہو۔ میڈیا سے گفتگو میں پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی کے رہنما شیر افضل مروت نے کہا کہ فواد چودھری کا حق نہیں بنتا کہ پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت پر تنقید کریں۔ ان کا کہنا ہے کہ فواد چودھری کے اس بھاگنے کے عمل نے
पूरी पीटीआई का सर शर्म से झुका दिया था। फवाद चौधरी किसी को मशवरा ना दें। शेर अफजल मरवत ने मजीद कहा कि पीटीआई की क़यादत कितनी ही फेल हो, लेकिन कम अज़ कम कड़े वक्त में बानी पीटीआई के साथ खड़ी रही। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई के रहनुमा का ये भी कहना था कि पीटीआई की मौजूदा क़यादत मुश्किल वक्त में फवाद चौधरी की तरह भागी नहीं। नाज़रीन, DTV से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए हमारे चैनल्स देसी टीवी USA, DTV NN और हमारा OTT प्लेटफॉर्म DTV Flix, जहां पर आपको 3000 से ज़्यादा चैनल्स देखने को मिलेंगे। आपको एक दिलचस्पी दुनिया की कहानी सुनाऊंगा। ब्लॉकबस्टर साइंस फिक्शन फिल्म उम्र अय्यार ईद के रोज से तमाम सिनेमा घरों में रिलीज। हम तुम्हें प्रोटेक्ट कर सकते हैं। जदीद टेक्नोलॉजी, अछूता मौजू, अपने करीबी सिनेमा हॉल जाएं, चेक करें और देखना ना भूलें। इस इलाके में लक्का की हुकूमत चलेगी।